अमन का दामन हाथ से ना छोड़े, मसले का बेहतरीन हल निकालेंगे। हुकूमती वफ्द की ज्वाइंट एक्शन कमेटी को यकीन दहानी। आज़ाद कश्मीर में सूरत हाल मामूल पर लाने की कोशिशें। वज़ीर आज़म की खुसूसी हिदायत पर अहम शख्सियात के मुज़ाकरात। ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। हुकूमती अरकान ने आज रात मुजफ्फराबाद में ही क़याम किया। दुश्मन मुल्क हमारे अदम इस्तेहकाम से फ़ायदा उठाने में देर नहीं लगाता। आज़ाद कश्मीर में अमन चाहते हैं, कोशिश है मसला जल्द से जल्द हल किया जाए। एहसन इकबाल की गुफ्तगू। अमीर मकाम बोले, बातचीत अच्छे माहौल में हुई, बहुत से मामलात पर इत्तेफाक राय पाया जाता है। कमर जमान कायरा ने कहा, जायज़ मुतालबात पर मुजाहिरीन के साथ हैं। वज़ीर आज़म खुद मामला देख रहे हैं, हम आपके नुमाइंदे हैं, मायूस नहीं करेंगे। आज़ाद कश्मीर में पुरतशद्दुद एहतजाज। वज़ीर आज़म का तहकीकात का हुक्म। पुरअमन एहतजाज पर शहरी का आइनी और जमहूरी हक। कश्मीरी भाइयों के मसाइल के हल के लिए हर वक्त तैयार हैं। वज़ीर आज़म की कानून नाफिज करने वाले इदारों को भी तहम्मुल का मुजाहरा करने की हिदायत। इस्लामाबाद पुलिस का मुजाहिरीन की गिरफ्तारी की आड़ में नेशनल प्रेस क्लब पर धावा। सहाफ़ियों को तशद्दुद का निशाना बना डाला। कैफेटेरिया में घुसकर तोड़ फोड़। क्लब अरकान के जमा होने पर अहलकार अकबी दरवाजे से निकल गए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नोटिस। IG से रिपोर्ट तलब। वज़ीर ममलिकत तलाल चौधरी की क्लब आमद, माजरत कर ली। प्रेस क्लब मेरे घर की तरह है, मुकम्मल तहकीकात की जाएंगी। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का ऐलान। इस्लामाबाद प्रेस क्लब पर पुलिस का धावा और सहाफ़ियों पर तशद्दुद। CPNE, PFUJ और इमेंड की शदीद मजम्मत। वाक़या दहशतगर्दी करार दे दिया। मुलविस अफराद के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालबा। आज यौम सियाह मनाने का ऐलान। सहाफ़ी तंजीमों ने कहा, पुलिस का एक्शन सहाफ़ियों के खिलाफ जारी कार्रवाइयों का तसलसल है। मीडिया ने हमेशा वतन की सलामती को मुकद्दम रखा। रिपोर्टर्स और फ्रीलांसर्स को दहशतगर्दों से तशबीह देना आज़ादी सहाफ़त की खिलाफ वर्जी। इश्तिहारात के जरिए धमकी आमेज़ ज़बान इस्तेमाल की जा रही है। हरासानी का माहौल पैदा करने की कोशिश किसी सूरत कबूल नहीं। इसराइल की समूद फ्लोटिला से हिरासत में लिए गए 400 से ज़ायद रज़ाकारों को डिपोर्ट करने की तैयारियां। माहौलियाती कारकुन ग्रेटा थनबर्ग और पाकिस्तान के सेनेटर मुश्ताक अहमद भी शामिल। गैर कानूनी हरबे मिशन से नहीं रोक सकते रज़ाकारों का अज़्म। इसराइली इक़दाम बहरी कज़ाकी और दहशतगर्दी है। हमास का शदीद रद्द-ए-अमल। समूद फ्लोटिला में 46 मुल्कों के 500 से ज़ायद अफराद सवार हैं। गजा में मज़ालिम का सिलसिला जारी। 24 घंटे के दौरान मज़ीद 77 अफराद शहीद। वज़ीर आज़म का ज़ेरे हिरासत अफराद की रिहाई और फ़लस्तीनियों तक फौरी इमदाद पहुँचाने पर जोर। शहबाज शरीफ का समूद फ्लोटिला में शरीक पाकिस्तानियों को खराज तहसीन। ग्लोबल समूद फ्लोटिला इंसानी मिशन और आलमी यकजहती की अलामत। इसराइल की जानिब से इमदादी बेड़े को रोकना आलमी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। तर्जमान दफ्तर खारजा की जानिब से शदीद मजम्मत। इस्लामाबाद में पाक फ़लस्तीन फोरम का इसराइल के खिलाफ मुजाहरा। जमात इस्लामी इसराइल इक़दामात के खिलाफ आज यौम एहतजाज मनाएगी। इमदादी बेड़े पर हमला। दुनिया भर में इसराइल के खिलाफ एहतजाज। इटली, यूनान, जर्मनी, बेल्जियम, अर्जेंटीना और ट्यूनिस में बड़े मुजाहरे। तुर्किया में इसराइली सफारत खाने के बाहर आवाज़ बुलंद। जहरियत की शदीद मजम्मत। कोलंबिया ने सिहोनी सिफारतकारों को मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। स्पेन का इसराइली सफ़ीर को तलब करके एहतजाज। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और कतरी वज़ारत ख़ारजा ने इसराइली इक़दाम को आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा का शुरा का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने का मुतालबा। बरतानिया और ब्राज़ील की जानिब से भी मजम्मत। बरतानिया के शहर मैनचेस्टर में यहूदी इबादतगाह के बाहर चाकू से हमला। 2 अफराद हलाक, 3 ज़ख्मी। हमलावर की शिनाख्त 35 साल के जिहाद अल शामई के नाम से हुई। वज़ीर आज़म के स्टॉमर की मजम्मत। मुजरिम को सख्त सज़ा देने का आज़म। मरियम नवाज शरीफ पंजाब की वज़ीर आला है। पंजाब की बात अगर मरियम नवाज शरीफ नहीं करेगी तो और कौन करेगा? और इस पे मरियम नवाज शरीफ कभी माफ़ी नहीं मांगेगी। जो पंजाब की तज़लील करेगा उसे जवाब भी मिलेगा। इस पर कभी मुआफ़ी नहीं मांगूंगी। मरियम नवाज डट गई।
کہا پنجاب کی بات وزیر اعلیٰ نہیں تو پھر کون کرے گا؟ سیلاب آیا تو لیکچر دیے گئے کہ باہر سے امداد کیوں نہیں مانگتے؟ کبھی اپنے عوام کو کشکول پکڑنے کا نہیں کہوں گی۔ شمالی اور جنوبی پنجاب کرنے والے آپ کے دوست نہیں، جلاؤ گھیراؤ کی ترغیب دینے والا آپ کا دشمن ہے۔ نوجوان فیک اور جھوٹے پروپیگنڈے کے نزدیک نہ جائیں۔ اپوزیشن کا نئے انتخابات کا مطالبہ، ملک کو بحرانوں سے نکالنا چاہتے ہیں، تمام سیاسی جماعتیں آئین کی پاسداری کے معاہدے پر دستخط کریں۔ محمود اچکزئی اور دیگر کی پریس کانفرنس۔ موجودہ نظام ناکارہ ہو چکا، مسائل سے نجات کے لیے سیاسی اتحاد ناگزیر ہے۔ سلمان اکرم راجہ کا موقف۔ اسد کیسر بولے پی ٹی آئی خیبر پختونخوا میں کوئی نیا آپریشن نہیں کرنے دے گی۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان دوسرے ششماہی اقتصادی جائزہ مذاکرات۔ مالیاتی ادارے کو میمورنڈم آف اکنامک اینڈ فائنانشل پالیسیز کے اہم اہداف پورے نہ ہونے پر تحفظات۔ سرکاری اداروں کے قوانین میں اصلاحات کا ہدف پورا نہ ہونے پر وضاحت مانگ لی۔ برآمدات اور تجارتی فائنانسنگ کو مضبوط بنانے پر زور۔ درآمدی شعبے پر پابندیاں نرم کرنے کے منفی اثرات۔ رواں مالی سال کے پہلے 3 ماہ میں تجارتی خسارہ 33% بڑھ گیا۔ جولائی تا ستمبر حجم 9 ارب 36 کروڑ 80 لاکھ ڈالر ریکارڈ۔ ملکی برآمدات میں بھی 3.83% کمی۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا موٹر وے پولیس کی کارکردگی پر عدم اطمینان۔ افسران اور اہلکاروں کو کوتاہیاں دور کرنے کے لیے 1 ہفتے کی مہلت۔ پولیس افسران کے گھروں پر کام کرنے والے سرکاری ملازمین واپس دفتر بھجوانے کی ہدایت کر دی۔ نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس کے اجلاس میں موٹر ویز پر گاڑیوں کی الیکٹرانک مانیٹرنگ پر غور۔ 120 کلومیٹر سپیڈ پر جرمانہ، 150 کی رفتار پر FIR درج ہوگی۔ عبدالعلیم خان نے کہا عہدے ملک پر احسان نہیں، وطن کے لیے سب کچھ کرنا ہے۔ شاہانہ طرز عمل نہیں چلے گا، اخراجات میں کمی لانا ہوگی۔ کارکردگی دکھائی تو موٹر وے پولیس کو بہتر مراعات دیں گے۔ بحیرہ عرب میں موجود ہوا کا کم دباؤ شدت اختیار کر گیا۔ ڈپریشن کراچی سے 440 کلومیٹر جنوب میں موجود۔ نوشیر و فروز اور گرد و نواح میں بارش، دیگر اضلاع میں بھی گرج چمک کا امکان۔ آج سے 7 اکتوبر تک پنجاب میں بھی بادل برسیں گے۔ بالائی علاقوں کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ، PDMA کا گلوف الرٹ جاری۔ دنیا میں کوئی طاقت ایسی نہیں جو سب کو حکم دے کر کیا کرنا ہے۔ کوئی روس کے ساتھ عسکری میدان میں مقابلہ چاہتا ہے تو آگے کے لیے دیکھ لے۔ صدر پیوٹن کا چیلنج، کہا مغربی ممالک صرف یوکرین کو استعمال کر رہے ہیں، انہیں تباہی پر کوئی افسوس نہیں۔ فلسطینی عوام کی مرضی کے خلاف مسئلہ فلسطین حل نہیں ہو سکتا۔ خیبر پختونخوا کابینہ میں تبدیلیاں جاری، مزید وزراء کے قلمدان بدل گئے۔ مینا خان کو ہائر ایجوکیشن کی جگہ CNW کا محکمہ دے دیا گیا۔ معاون خصوصی CNW سہیل آفریدی کو محکمہ اعلیٰ تعلیم کا چارج مل گیا۔ کراچی میں ڈیری فارمرز کی منمانیاں، دودھ کی فی کلو قیمت 50 روپے بڑھانے کا مطالبہ، کمشنر نے انکار کر دیا۔ اجلاس بے نتیجہ ختم، پہلے ہی 220 روپے کلو دودھ خریدنا مشکل، قیمت 270 روپے ہو گئی تو نعمت سے محروم ہو جائیں گے، شہریوں کی دہائی۔ اور ویمنز ورلڈ کپ میں ٹائٹل کی جنگ، پاکستان پہلا مارکا ہار گیا۔ گرین شرٹس کی بیٹنگ لائن فیل، پوری ٹیم 129 رنز پر ڈھیر۔ رامین شمیم نے سب سے زیادہ 23 رن سکور کیے۔ بنگلہ دیش نے ہدف 3 وکٹوں پر 32ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ پاکستان کا اتوار کو بھارت سے ٹاکرا شیڈیول۔